जिस वक्त वो फ्रेश होकर रजा हाउस आई, शाम के 7 बज रहे थे। वो ढोलकी की आवाज पर चौंकी। आ गई दुल्हन भी। शीजा ने उसे दरवाजे पर देखा तो वो चहक कर बोली, आओ सना। दादी ने उसे आवाज दी तो वो उनके पास आ गई। भाभी, दादी, आप लोग यहाँ थे? मैं आप लोगों को घर में आवाजें दे रही थी। वो सोफे पर आकर बैठ गई। हम घर थे, फिर ये बच्चियां आ गई तो राबिया ने यहाँ बुला लिया कि ढोलकी बजाते हैं। दादी ने उसे बताया। क्या दादी, इस सब की क्या जरूरत है? वो पाँव ऊपर करके बैठ गई और सर दादी के कंधे पर रख दिया। क्यों जरूरत नहीं है? इतने सालों बाद घर में खुशी का मौका आया है। उसने नजर घुमाई। मोहल्ले से कुछ लड़कियां राबिया बेगम ने घर बुलवाई थी ढोलकी के लिए, जो नीचे कालीन पर बैठी तालियां बजाकर गाने गा रही थी। फिर उसने शीजा और महक को देखा, जो अलीना के कपड़े देख रही थी और उन्हें पैक कर रही थी। अरकम, मैं तेरा मोबाइल तोड़ दूंगी अगर तूने अब उसकी जान नहीं छोड़ी। दादी ने अरकम को धमकी दी, जो कारगर साबित हुई। उसने अरकम की तरफ देखा। क्या दादी, रख ही रहा था, आप गुस्सा ना होएं। उसने मोबाइल जेब में रखा। दादी जी। दादी ने प्यार से उसके बाल कान के पीछे किए। अली भाई और अरसल भाई किधर हैं? सना का दिल अजीब हो रहा था। वो रजा के फार्म हाउस में सजावट करवाने गए हैं। वहाँ की सारी देखभाल देखनी थी कल के लिए, इसलिए दोपहर में ही चले गए थे। उन्होंने बताया तो वो सर हिलाकर दोबारा उनके कंधे पर सर रखकर बैठ गई। निकाह और शादी के फंक्शन फार्म हाउस में ही होने थे। उसने मोबाइल में कॉन्टेक्ट लिस्ट खोली, फिर सर्च बार में नाम लिखा। अहमद जीजू नंबर स्क्रीन पर उभरा तो उसने कॉल करके फोन कान से लगाया। मोबाइल बंद जा रहा था। फोन क्यों नहीं उठा रहे? वो लगातार फोन करती रही, लेकिन मोबाइल बंद जा रहा था। फिर उसने घर के नंबर पर कॉल की, वो भी कोई नहीं उठा रहा था। सना चंदा, अपनी चीजें तो देखो, अर्जमन साहिब ने भेजी हैं। शीजा के बुलाने पर वो उठकर उनके पास चली आई। अर्जमन साहिब ने शादी के जोड़े, चूड़ियां, ज्वेलरी, जूते, बहुत कुछ भेजा था। दादू ने इतना कुछ क्यों भेजा है? सना हैरान हुई। दादी ने उन्हें फोन किया था यही कहने के लिए, तो उन्होंने आगे से कहा, मेरी बेटी की शादी है। ये सब तो अभी बहुत कम है। मुझे खुशी होगी अगर सना ये सब पहनेगी, महक ने प्यार से उसे बताया। वो खामोशी से शादी के जोड़े पर हाथ फेर रही थी। अरकम दूर से उसके चेहरे की उदासी देख रहा था। निकाह के 1 हफ्ते बाद शादी की डेट फिक्स हुई थी। क्योंकि एग्जाम्स तो होने नहीं थे, बस फाइनल प्रोजेक्ट उन्होंने जमा करवाना था, इसलिए शादी की तैयारियां भी साथ ही शुरू कर दी गई थी। सना, राबिया बेगम के बुलाने पर उसने सर उठाया। आ जाओ बेटा, तुमने सही से खाना नहीं खाया, दोपहर में भी नहीं आई। आ जाओ, शाबाश, जल्दी से। अरकम, तुम भी आओ, फिर लाइटिंग वाला आ जाएगा। तुम दोनों घरों में लाइटिंग तुमने ही करवानी है। अरसल पता नहीं कब आए। उन्होंने खाना लगा दिया था। वो दोनों उठकर डाइनिंग पर आ गए और एक साथ बैठ गए। वो आराम आराम से चम्मच प्लेट में घुमाते हुए सोचों में गुम खाना खा रही थी। अरकम ने खाकर अपनी प्लेट साइड पर की और उसकी प्लेट अपने सामने कर ली। क्या है? सना ने अपनी प्लेट दोबारा अपने सामने की। तुम खा तो रही नहीं, मैंने सोचा मैं ही खा लेता हूँ। अरकम उसे बगौर देखते हुए बोला। वो समझ नहीं पा रहा था कि वो क्यों उलझी हुई है। खा रही हूँ मैं, भूखी हरकतें ना करो, वो मुंह बनाकर बोली। मैं कहाँ से भूखी हरकतें कर रहा हूँ, तुम खा ही नहीं रही थी, उसने उसे छेड़ते हुए कहा। अच्छा कम्मू सुनो, उसने उसकी तरफ रुख किया। सुनाओ। अरकम सीधा होकर बैठा। कम्मू, मैं ये शादी न। अरकम जाओ, वो आ गए हैं। राबिया बेगम की बात पर उसने बात अधूरी छोड़ दी। सना, बाद में बात करते हैं, वरना मामा बहुत गुस्सा होगी, ओके? वो उठ गया तो उसने मुड़कर दादी की तरफ देखा, जो मुस्कुराकर शीजा से बात कर रही थी। फिर बाकी सबको देखा। सब हंस रहे थे, खुश थे। वो बर्तन समेटकर सबके पास लाउंज में आ गई। अगर मामा, बाबा, आपी इस वक्त मेरे पास होते तो कितना अच्छा होता ना, उसने दिल में सोचा। फिर सर दादी की गोद में रख दिया। क्या हुआ मेरी गुड़िया, इतनी खामोश क्यों है? दादी उसके सर पर हल्का हल्का हाथ फेरने लगी। कुछ नहीं दादी, उसने आंखें बंद कर ली। लड़कियां जा चुकी थी। सना बाबा के गले
कौन लगेगा? यजदान साहिब की आवाज उसके कानों में गूंजी। आंसू का गोला एकदम गले में अटका। उसने झट आंखें खोल दी। मैं घर चलती हूँ दादी, नींद आ रही है मुझे। वो जूते पहनकर जाने के लिए खड़ी हो गई। मैं भी चलती हूँ सना, उमर भी सो गया है। महक भी उठ गई। चलो ठीक है बच्चे, जाओ ख्याल से, दादी ने उसे प्यार करते हुए कहा। दादी की जान बसी थी इसमें। उनके बेटे की लाडली बेटी की शादी थी जो अब पराई होने वाली थी। सना जी आपी, वो शीजा की जानिब भर गई। सुबह जल्दी उठ जाना, पार्लर जाना है, अलीना को भी बता देना, शीजा ने हदायत देते हुए कहा। ओके आपी, उसने सर हिलाते हुए कहा। शीजा ने आगे बढ़कर उसे गले लगाया। मेरी चंदा हमेशा खुश रहे। उसने प्यार से उसके सर पर प्यार किया तो वो मुस्कुरा दी। आमीन, थैंक यू आपी। सन, दानियाल भी अरकम की तरह सना को सन ही कहता था। जी, वो नीचे झुकी और दानियाल के गाल पर प्यार किया। आप जा रही हो? जी, मुझे सोना है ना, आप भी सो जाओ, मैं बाबा पास सोगा। ओके, वो मुस्कुराकर सीधी हुई। चलें आपी, मैं चलती हूँ, अपना ख्याल रखिएगा। और आपी, डॉक्टर के पास से हो आई थी आप? अब मैं ठीक हूँ, रिपोर्टें कुछ दिनों तक मिलेंगी। उसने उसका गाल थपका। ओके, अल्लाह हाफिज चंदा। राबिया बेगम से मिलने के बाद वो घर आ गई। महक से थोड़ी सी बातें की, फिर अपने कमरे में आकर इशा की नमाज पढ़ी, दिल के सुकून के लिए दुआएं पढ़ी, फिर बेड पर सोने के लिए लेट गई। लेटकर एक दफा फिर अहमद को कॉल मिलाई, लेकिन फोन बंद ही जा रहा था। तभी सुबहान का मैसेज आया। गुड नाइट मिसिस, स्वीट ड्रीम्स। साथ दिल भी थे। सना ने बगैर जवाब दिए मोबाइल बंद करके साइड पर रख दिया। प्लीज अल्लाह जी, अब कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकती। आंखों में आए आंसू साफ किए और सोने के लिए आंखें बंद कर ली। शाम अपने साथ ढेरों खुशियां लेकर ढली थी। मौसम बहुत खुशगवार था। सारे घर वाले फार्म हाउस जा चुके थे। अली ने अलीना और सना को पार्लर से लेते हुए जाना था। अरसल और शीजा बाद में घर से निकले थे। अरसल ने गाड़ी सिग्नल पर रोकी और साथ बैठी शीजा को देखा, जो हल्का हल्का अपना सर दबा रही थी। पीच रंग का सूट पहने वो बहुत प्यारी लग रही थी। हल्के से मेकअप ने उसको और निखार दिया था। अरसल ने आहिस्ता से उसकी चूड़ियों से भरा हाथ थामा तो उसने अरसल को देखा। तबीयत ठीक है? अरसल ने प्यार से पूछा। हाँ ठीक है, उसने मुस्कुरा कर जवाब दिया। प्यारी लग रही हो। अरसल ने उसे सराहा तो वो मुस्कुरा दी। आप भी। और मैं भी प्यारा लग रहा हूँ, दानियाल जो पीछे बैठा था फौरन बीच में खड़ा होकर बोला तो दोनों हंसने लगे। मेरा बेटा तो हर वक्त प्यारा लगता है। शीजा ने उसे अपनी गोद में बिठाया। तब तक सिग्नल भी खुल गया तो अरसल ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। एयरपोर्ट पर कदम रखते ही उसने आंखें बंद की। आज मैं फिर यहाँ खड़ा हूँ जहाँ 8 साल पहले खड़ा था। तब दिल में बहुत कुछ था, आज भी दिल में बहुत कुछ है। तब जिंदगी से मुलाकात की जल्दी थी, आज भी उसी जिंदगी की परछाई से मिलने की जल्दी है। तब खुद बसने आया था, आज उसकी ख्वाहिश को बसाने आया हूँ। तब दिल में अरमान थे, आज दिल में किसी की याद आबाद है। क्या हुआ बाबा जानी? अनोशे की आवाज पर उसने आंखें खोली। कुछ नहीं जानी, चलो। उसने सर झटका और उससे कहा। बाबा, नाना जान का घर यहाँ से कितनी दूर है? वो एयरपोर्ट से बाहर निकलते हुए पूछने लगी। आधा घंटा शायद, उसने कॉल मिलाते हुए जवाब दिया। दूसरी तरफ लाइन कट करके एक मैसेज आया। अहमद ने मैसेज खोला, उस पर एक नंबर लिखा था। अहमद ने नंबर मिलाया, बेल जा रही थी लेकिन कोई फोन नहीं उठा रहा था। दोबारा कॉल की तो लाइन काट दी गई। तभी एक डैशिंग सा बंदा सामने आया। अहमद भाई, मुकाबिल ने कंफर्मेशन मांगी। जी, आपकी तारीफ? अहमद ने सवाल किया। खाक सर को वकास कहते हैं, चलिए आपको लेने आया हूँ। अच्छा चलो अनोशे। अहमद ने अनोशे का हाथ पकड़ा और आगे बढ़ गया। वकास उन्हें लिए डायरेक्ट फार्म हाउस पहुंचा।
ان दोनों को अलग अलग कमरों में बिठाया गया। पहले अलीना और अरकम का निकाह हुआ, उसके बाद सुबहान और सना का निकाह होना था। सना बहुत ज्यादा उदास हो रही थी। अरकम जानता था वो इस वक्त बहुत डिस्टर्ब हो जाएगी, इसलिए अपना निकाह पहले पढ़वाया ताकि सना को संभाल सके। वो शीजा और दादी के साथ बैठी अपने आप से लड़ती, आंसू जब्त करने की कोशिश कर रही थी। शीजा ने उसके सर पर प्यार किया। चंदा, मैं अलीना को देख कर आती हूँ। उसने सर हिला दिया। वो फिर अपने हाथों को घूरने लगी। उसका दिल बहुत उदास हो रहा था। अरकम कमरे में आया और दादी को इशारा किया, गुड़िया, निकाह के लिए मौलवी साहिब आ रहे हैं। उसने अपनी मुट्ठियां जोर से बंद कर ली और नम आंखें उठाकर दादी को देखा। मौलवी साहिब के साथ अरसल, रजा साहिब और अरकम कमरे में आए। सना का सर और भी झुक गया। अरकम उसके पास आकर बैठा। सन, इतना काम क्यों रही हो पगली? सुबहान रात में ड्रैकुला नहीं बन जाता। अरकम के साथ बैठने पर उसे थोड़ा हौसला हुआ। शुरू करें? रजा साहिब ने मौलवी साहिब को कहा। सना यजदान वल्द यजदान अहमद, आपका निकाह सुबहान शाह वल्द सरमद शाह से किया जाता है। क्या आपको कबूल है? वो चुप रही तो अरकम ने उसके कंधे पर हाथ रखा। कबूल है, उसके कांपती आवाज में कहा। दरवाजे के पार खड़ा सुबहान, जिसकी आंखें बंद थी, मुस्कुराया। सना यजदान वल्द यजदान अहमद, आपका निकाह सुबहान शाह वल्द सरमद शाह से किया जाता है। क्या आपको कबूल है? कबूल है। सना यजदान वल्द यजदान अहमद, आपका निकाह सुबहान शाह वल्द सरमद शाह से किया जाता है। क्या आपको कबूल है? कबूल है। सुबहान ने आंखें खोल दी और मुस्कुराते हुए मुड़ गया। कमरे में मौजूद सब की आंखें नम थी। अरकम ने उसे पेन थमाया। सन, यहाँ साइन करो। सना ने कांपते हाथों से पेन थामा। वो आंसू रोकने की कोशिश में हलकान हो रही थी। सन, साइन करो, अरकम ने आहिस्ता से कहा। उसने सुबहान के साइन को देखा। वो पेन कागज पर रख कर बेआवाज रो रही थी। उसका हाथ कांप रहा था। अचानक उसने अपने सर पर किसी का हाथ महसूस किया। साइन करो बेटा। उसने झटके से सर उठाया। अहमद नम आंखों से उसे देख रहा था। जीजू, सना खाला, आप कितनी प्यारी लग रही हो। अनोशे ने उसे पहली बार इतना तैयार देखा तो बेइख्तियार तारीफ कर दी। अनोशे, उसने अनोशे को गले लगाया। अहमद उसके साथ बैठा। साइन करो गुड़िया। अहमद ने उसके सर पर हाथ रख कर कहा। तुम दिल हो तो सना मेरी धड़कन है। तुम दोनों के बगैर मैं अधूरी हूँ। उसने मुस्कुराकर कांपते दिल के साथ दस्तखत कर दिए। मुबारक हो सन, अरकम ने उसके सर पर प्यार करते हुए कहा। मुबारक हो बेटा, नई जिंदगी में अल्लाह तुम्हें बहुत सारी खुशियां दे। अर्जुमन साहिब ने उसके सर पर हाथ रख कर कहा। सब बाहर निकल गए तो दादी ने उठकर उसको प्यार किया। मैं बाहर मेहमानों को देख लूं, तुम थोड़ी देर आराम कर लो। उसने सर हिला दिया। अहमद उसके साथ ही बैठा था। सब बाहर चले गए तो वो अहमद के सीने से लग गई और रोने लगी। थैंक यू जीजू, आप आए तो लगा आप ही आ गई। मेरी सना को अपनी बेटी की तरह रुखसत करना, क्योंकि मैंने उसे माँ बनकर पाला है। अहमद ने नम आंखों से उसके सर पर हाथ रखा। कैसे ना आता, मेरी बेटी की शादी थी, मुझे तो आना ही था। वो उससे अलग हुई और अपने आंसू साफ किए। अनोशे खामोशी से साइड पर खड़ी थी। इधर आओ चंदा, कैसी हो? सना ने उसे गोद में बिठाया। मैं बिल्कुल ठीक हूँ खाला, आप कैसी हैं? अनोशे तो अपनी खाला की दीवानी थी। उसने प्यार से सना के हाथ पकड़े। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मेरी चंदा ने मुझे मिस किया? हाँ ना, ये तुम्हें बहुत याद कर रही थी। अहमद बोला। सच्ची? सना ने उससे पूछा। मुच्ची। अनोशे जोर से उसके गले लग गई। तभी शिजा दानियाल का हाथ पकड़े कमरे में आई। अस्सलाम वालेकुम। अहमद, कैसे हो? अहमद मुस्कुराकर खड़ा हुआ। वालेकुम सलाम, मैं बिल्कुल ठीक। शिजा, चुड़ैल, तुम कैसी हो? अभी भी चुड़ैल कह रहे हो? शर्म करो, बेटे के सामने तो थोड़ी इज्जत करो। शिजा ने शर्म दिलानी चाहिए। क्यों जी, तुम अभी भी शिजा चुड़ैल ही हो? शिजा ने मुस्कुराकर उसे देखा। कितना बदल गया था उसका दोस्त। ये आपका बेटा है? अनोशे ने दानियाल की तरफ इशारा किया। जी,
یہ میرا بیٹا ہے۔ دانی شیک ہینڈ کرو۔ شیزا کے کہنے پر دانیال نے انوشے کے سامنے ہاتھ کیا، جس کو انوشے نے پیار سے تھام لیا۔ آپ تو بہت پیارے ہو۔ اس نے اس کے گال پر پیار کیا تو ارکم جو ثنا کی تصویر لینے آیا تھا ان کی بھی پیاری سی تصویر لی۔ شیزا بھابی آپ کو مما بلا رہی ہیں، اور احمر بھائی آپ بھی باہر آ جائیں، پانی شانی پلاتا ہوں، تھک گئے ہوں گے۔ ہاں میں باہر آ ہی رہا تھا، اب سبحان کو توپوں کی سلامی بھی تو دینی ہے، اتنا بڑا کام کیا ہے اس نے۔ چھپن چھڑی سے شادی کرنا کوئی آسان بات ہے؟ جیجو، ثنا نے اسے گھورا تو وہ مسکراتا ہوا باہر چلا گیا۔ انوشے جانی، الینا مامی سے نہیں ملی آپ؟ نہیں، اس نے معصوم سی شکل بنا کر نفی میں سر ہلایا۔ ہائے، میں بھی نہیں ملا۔ دانی جاؤ، انوشے کو الینا چاچی کے پاس لے کر جاؤ۔ اچھا۔ دانیال انوشے کا ہاتھ پکڑتا اسے باہر لے گیا تو ارکم ثنا کی طرف مڑا جو مسکرا رہی تھی۔ سن اس کے پاس آیا۔ کمو بہت بہت مبارک ہو۔ ثنا نے اسے نکاح کی مبارکباد دی۔ تمہیں بھی بہت بہت مبارک ہو۔ سن تم خوش ہو؟ ارکم کو وہ خوش نہیں لگ رہی تھی۔ ہاں میں خوش ہوں، بہت خوش ہوں، اس نے مسکرا کر کہا۔ ہمیشہ خوش رہو۔ اس کو اب بھی یقین نہیں آیا، لیکن اس نے دل سے دعا دی۔ ارکم مہک کی آواز پر دونوں نے دروازے کی طرف دیکھا۔ جی؟ تمہیں الینا سے نہیں ملنا؟ ملنا ہے، لیکن دادی ظالم سماج بن گئی ہے، انہوں نے کہا ہے شادی کے بعد ملنا ہے، ایک ہفتہ منہ بھی نہیں دیکھنا، ارکم نے بے چارگی سے کہا۔ ہاں ہاں ہاں، ارکم کا لٹکا منہ دیکھ کر مہک اور ثنا ہنس دی۔ مہک بھابی ابھی کون سا الینا مایوں بیٹھی ہے، جائیں سب سے چھپ کر میرے دوست کی ملاقات کروائیں، ثنا نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ اس لیے تو آئی ہوں، کمرے میں کوئی نہیں ہے، آؤ ملاقات کرواؤں۔ ہائے سچی بھابی، ارکم بھاگتے ہوئے ان تک پہنچا۔ ہاں چلو اب۔ اوکے بائے سن، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ وہ آنکھ مار کر بولتا ہوا چلا گیا۔ ہاں ہاں جاؤ۔ وہ دونوں چلے گئے تو ثنا کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ اس نے شیشے میں نظر آتے اپنے عکس کو دیکھا۔ وائٹ فراک پہنے، پستے رنگ کا دوپٹہ سر پر لٹکائے، پاؤں میں سبحان کے پسندیدہ خصے چوڑیاں اس نے نہیں پہنی تھی کیونکہ اس کو الجھن ہو رہی تھی۔ اس کی جگہ شیزا نے اسے نازک سے کڑے پہنا دیے تھے۔ وہ بہت پیاری لگ رہی تھی، لیکن آنکھوں میں خوشی نہیں تھی۔ وہ ویران تھی، بالکل ویران۔ وہ اتنا کھوئی ہوئی تھی کہ اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ کب سبحان کمرے میں آیا۔ اس نے دروازہ بند کیا۔ ہوش تو اسے تب آیا جب اس کے کان میں سرگوشی ہوئی۔ ویلکم ٹو مائی لائف مسز سبحان شاہ۔ وہ جھٹکے سے مڑی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ اس نے آنکھیں دکھاتے ہوئے کہا۔ میں تم سے ملنے آیا ہوں، سبحان اس کے قریب آتے ہوئے بولا۔ سبحان دادی غصہ ہوں گی، اس نے دروازے کی طرف دیکھا۔ اوہو، دادی نیچے مہمانوں کے ساتھ مصروف ہیں، ارکم کو ملوا سکتی ہو اور میرا خیال نہیں ہے؟ ثنا نے دروازے سے نظریں ہٹا کر اسے دیکھا۔ وائٹ شلوار قمیض پر میرون واسکٹ پہنے وہ نظر لگ جانے کی حد تک پیارا لگ رہا تھا۔ بول دو پیارا لگ رہا ہوں، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا۔ ہاں ویسے غلطی سے آج پیارے لگ رہے ہو، اس نے دل سے تعریف کی۔ شکریہ جناب، آپ بھی کسی سے کم نہیں لگ رہی ہو۔ وہ تو اس کو آنکھوں میں سموئے ہوئے تھا۔ اچھا بس بس، اب جاؤ یہاں سے۔ وہ مڑی تو اس نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑا۔ ثنا نے اپنے ہاتھ کو دیکھا، پھر نظر اٹھا کر سبحان کو۔ اب تو پورے حق سے ہاتھ پکڑ سکتا ہوں، اس نے کھینچ کر اسے اپنے پاس کیا اور اس کی کمر کے گرد بازو پھیلائے۔ ثنا کی دھڑکن بے ترتیب ہو رہی تھی۔ سبحان چھوڑو مجھے، ثنا اس کے حصار سے نکلنے کی کوشش کرنے لگی۔ چھوڑ دوں گا، پہلے اپنا گفٹ تو لے لو۔ اس نے اپنی جیب سے ایک لال رنگ کا ڈبہ نکالا اور اس میں سے انگوٹھی نکال کر ثنا کے سامنے کی۔ پہنا دوں؟ اجازت مانگی۔ ثنا نے کوئی جواب نہیں دیا، وہ نیچے ہی دیکھ رہی تھی۔ اس نے پھر پوچھا، ثنا پہنا دوں؟ وہ چپ ہی رہی۔ کیا ہوا، اچھی نہیں لگی؟ چلو کوئی نہیں، دوسری لے لوں گا۔ وہ واپس ڈبے میں رکھنے لگا جب اس نے ہاتھ آگے کر دیا۔ وہ اب بھی اسے نہیں دیکھ رہی تھی۔ سبحان نے مسکرا کر اس کو انگوٹھی پہنائی اور اس کا ہاتھ اٹھا کر لبوں کو لگایا۔ دو آنسو ثنا کی آنکھوں سے ٹوٹ کر گرے۔ ثنا تمہیں بخار ہے؟ اس نے اس کا ماتھا چھوا جو بخار سے تپ رہا تھا۔ ثنا تمہیں تو اتنا تیز بخار ہے؟ وہ فکر مند ہوا۔ نہیں میں ٹھیک ہوں،
تم جاؤ۔ وہ رخ موڑ گئی۔ سبحان اس کے سامنے آیا اور اس کا چہرہ اوپر کیا۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھری پڑی تھی۔ کیا ہوا ہے ثنا؟ تم خوش نہیں ہو کیا؟ اسے اس کا رونا کہاں برداشت تھا۔ کچھ نہیں ہوا، اس نے نظریں چراتے ہوئے کہا۔ I love you so much ثنا۔ مت کرو اتنی محبت مجھ سے، پلیز مت کرو۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتی بے بسی سے بولی اور اس سے دور ہوئی۔ ڈر لگتا ہے مجھے سبحان، تمہاری اس بے پناہ چاہت سے، دل کانپتا ہے میرا، وہ روتے ہوئے بولی۔ سبحان نے آگے بڑھ کر اسے گلے لگایا اور اس کے سر پر اپنے لب رکھے۔ مت ڈرو ثنا۔ ثنا نے اس کے چہرے پر ہاتھ رکھا۔ اتنی محبت مت کرو، اب ہمت نہیں ہے مجھ میں، نہیں ہے۔ ثنا نے اس کے سینے پر سر رکھا اور بے ہوش ہو گئی۔ اگر سبحان نے اسے پکڑا نہ ہوتا تو وہ زمین پر گرتی۔ ثنا، ثنا، سبحان نے اس کا چہرہ تھپ تھپایا، پھر اسے اٹھا کر بیڈ پر لٹایا۔ او اللہ، اس نے اپنا سر پکڑا۔ کیا کروں؟ سب کو بتاؤں گا تو سب پریشان ہو جائیں گے۔ ارکم، ہاں اس کو کال کرتا ہوں۔ اس نے موبائل نکال کر ارکم کو کال کی۔ وہ بیڈ پر بیٹھی اپنا دوپٹہ صحیح کر رہی تھی جو اس کی چوڑیوں میں اٹک گیا تھا۔ آواز پر سر اٹھایا ارکم دروازہ بند کر رہا تھا۔ دادی کو پتا چلا تو وہ غصہ کریں گی۔ وہ کھڑی ہوئی۔ یار، دادی سے چھپ کر ہی آیا ہوں۔ ارکم نے اس کو آنکھ مارتے ہوئے کہا۔ پھر بھی اب تم چپ کر جاؤ۔ وہ اس کے پاس آیا۔ بہت پیاری لگ رہی ہو، وہ اسے محبت پاش نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا۔ تھینک یو، تم بھی بہت پیارے لگ رہے ہو۔ شکریہ، ٹائم بہت کم ہے، یہ لو تمہارا گفٹ۔ اس نے گولڈ کی بریسلیٹ اس کے سامنے کی اور پوچھا، پہنا دوں؟ علینا نے سر اس بات میں ہلا کر ہاتھ آگے کیا اور ارکم نے مسکرا کر اس کے نازک سے ہاتھ پر بریسلیٹ پہنا دی اور اس کا ہاتھ تھاما۔ شکریہ علینا، میری زندگی میں آنے کے لیے۔ I love you، اس نے مسکرا کر سر جھکا دیا۔ ایک سیلفی لے لوں؟ علینا نے سر ہلایا تو اس نے موبائل نکال کر اپنی اور علینا کی پیاری سی سیلفی لی۔ علینا کا دوپٹہ دوبارہ اٹک گیا تو وہ اسے صحیح کرنے لگی۔ تبھی ارکم نے پیار سے اس کے گال پر اپنی محبت کی مہر لگائی۔ علینا نے جھٹکے سے سر اٹھایا۔ I love you so much میری جان، بائے۔ یہ کہتا ہوا وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ پیچھے علینا کے چہرے پر حیا کے رنگ بکھر گئے۔ وہ جب کمرے سے نکلا تو اس کا موبائل بجا۔ سبحان، اس نے فون اٹھایا۔ ہاں سبحان، کیا ہوا؟ کیا؟ میں آ رہا ہوں۔ وہ فوراً ثنا کے کمرے کی طرف بھاگا۔ احمد نے ثنا کو چیک کیا۔ پریشان نہ ہو، شاید تھکن کی وجہ سے بے ہوش ہو گئی ہے، کچھ دیر میں ہوش آ جائے گا، اس نے سبحان اور ارکم کو بتایا، جبکہ وہ جان گیا تھا ڈپریشن ہے۔ باقی سب کو یہی کہا تھا کہ ثنا کے سر میں درد ہے، اس لیے وہ آرام کر رہی ہے۔ سبحان، دادو تمہیں بلا رہے تھے، تم گھر جاؤ، وہ بھی تھک گئے ہوں گے۔ ارکم، تم مجھے کال کر دینا۔ اچھا۔ سبحان کا دل تو نہیں کر رہا تھا، لیکن دادو کے خیال کی وجہ سے وہ چلا گیا۔ باقی سارے مہمان جا چکے تھے۔ آپی، ثنا آنکھیں کھول رہی تھی۔ آپی، آپ آ جاؤ نا۔ مما، بابا، احمد نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ چندا، آنکھیں کھولو، اب کیسا محسوس کر رہی ہو؟ اس نے آنکھیں کھولی اور اٹھی۔ جیجو، اس نے یاد کرنے کی کوشش کی۔ کیا ہوا تھا؟ پھر ارکم کو دیکھا۔ سبحان، وہ چلا گیا ہے۔ کچھ چاہیے؟ احمد نے پوچھا۔ پانی، اس کا گلا خشک ہو رہا تھا۔ یہ لو۔ ارکم نے ٹیبل سے پانی اٹھا کر گلاس میں ڈالا اور اس کی طرف بڑھایا۔ پانی پینے کے بعد وہ بولی، گھر چلے کمو؟ ہاں چلو، باقی سب چلے بھی گئے ہیں۔ دادی پریشان تو نہیں ہوئی؟ اسے دادی کا خیال آیا۔ نہیں، انہیں یہی کہا کہ تمہارے سر میں درد تھا، اس لیے سو گئی ہو۔ چل کمو، ایسے ہی پریشان ہوتی رہے گی۔ وہ فوراً بیڈ سے اٹھ گئی۔ انوشے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر آئی۔ بابا جانی؟ جی۔ وہ احمد کے پاس آئی۔ مجھے نیند آ رہی ہے۔ آنکھیں زبردستی کھولتی ہوئی وہ مخاطب ہوئی۔ بس جا رہے ہیں گھر۔ احمد نے اسے اٹھا لیا اور وہ سب گھر کی طرف بھاگ گئے۔ گھر آ کر ثنا نے احمد کو گیسٹ روم دکھایا۔ باقی سب اپنے کمروں میں جا چکے تھے۔ انوشے سو چکی تھی۔ احمد نے اسے آرام سے بیڈ پر لٹایا اور کمفرٹر اس کے اوپر ڈال کر سیدھا ہوا۔ تب تک ثنا پانی لے کر کمرے میں آئی اور سائڈ پر رکھا۔ جیجو، آپ کو کچھ اور چاہیے؟ نہیں، کچھ نہیں چاہیے، تم جا کر آرام کرو، پہلے ہی طبیعت خراب۔ نہیں، میں بالکل ٹھیک ہوں۔
آپ کو کچھ بھی چاہیے ہو تو آپ مجھے بتانا، اوکے؟ اور بھوک لگے تو کھانا تو نہیں ہوگا یہاں پر، آپ کو پتا ہے کوکنگ مجھے نہیں آتی، لیکن ہاں کچن میں چپس بسکٹ ضرور ہیں۔ ٹھیک ہے میں لے لوں گا، اب تم جاؤ سو جاؤ۔ فریش ہو کر نماز پڑھی، پھر لائٹ بند کر کے لیٹ گئی۔ اللہ حافظ جیجو، گڈ نائٹ۔ وہ کمرے کا دروازہ بند کر کے اپنے کمرے میں آ گئی، چینج کیا اور فریش ہو کر نماز پڑھی، پھر لائٹ بند کر کے لیٹ گئی۔ موبائل اٹھایا کہ شاید سبحان کا کوئی میسج ہو، لیکن وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ اس نے علینا کو مبارکباد دی، پھر موبائل رکھ کر آنکھیں بند کر لی۔ دماغ میں یہی چل رہا تھا کہ کہیں سبحان ناراض تو نہیں ہو گیا۔ یہی سوچتے سوچتے نیند اس پر مہربان ہو گئی۔ اذان کی آواز نے اسے خوابیدہ حالت سے بیدار کیا۔ وہ آنکھیں کھولے کچھ دیر یوں ہی خلا میں کسی غیر مرئی نقطے پر نظریں مرکوز کیے لیٹی رہی۔ پوری اذان سننے کے بعد وہ بمشکل اپنے ناتواں جسم پر زور دیتی اٹھ کھڑی ہوئی، ورنہ اس میں ہمت کہاں تھی۔ عجیب سا بوجھ تھا اعصابوں پر۔ نماز پڑھنے کے بعد وہ یوں ہی مصلی پر بیٹھی سجدہ گاہ کو تکنے لگی۔ نہ جانے کیوں اس کی آنکھیں بار بار نم ہو رہی تھی۔ اس نے اٹھ کر قرآن مجید کھولا اور سورہ یاسین پڑھنے لگی۔ پڑھتے پڑھتے اس نے بلا ارادہ ہی ترجمہ بھی پڑھنا شروع کر دیا۔ وہ آخری صفحہ تھا۔ اس کا کل نکاح ہوا تھا۔ ہر لڑکی کے لیے شادی اس کی زندگی کی سب سے بڑی خوشی ہوتی ہے۔ وہ بھی خوش ہونا چاہتی تھی۔ جس کو اس نے چاہا وہی اس کو ہم سفر بنا، لیکن وہ خوش نہیں ہو پا رہی تھی۔ اللہ، اس نے خدا کو پکارا، میں کیا کروں؟ میں خوش ہونا چاہتی ہوں، لیکن میرے مالک عجیب دھڑکا سا لگا رہتا ہے۔ دل وحشتوں کے سائے میں گھرا ہے۔ اللہ تعالیٰ اب کسی کو مجھ سے دور مت کیجیے گا۔ میں کسی کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر وہ شخص بن موسم بہار کی طرح میری زندگی میں آیا اور نہ جانے کب میرے دل کی مسند پر براجمان ہو گیا۔ میں نہیں جانتی۔ اس نے آنسو صاف کر کے آخری آیات کا ترجمہ پڑھا۔ انما امرہ اذا اراد شیئا یقول لہ کن فیکون۔ اس کی شان یہ ہے کہ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اس سے فرما دیتا ہے کہ ہو جا، تو وہ ہو جاتی ہے۔ وہ تھم گئی۔ اسے لگا ارد گرد سناٹا چھا گیا ہے۔ لفظ اول ہے اور لفظ ہی آخر ہے۔ رب کا لفظ کن ہے اور انسان کے لیے پہلا لفظ اقرا ہے۔ رب کا لفظ کائنات کی ہر شے کے لیے اقرا پہچان کا نام ہے، پڑھنے کے بعد ایمان کا نام ہے۔ ہم لفظ نہیں دیکھتے، معنی نہیں دیکھتے، اس کے اندر نہیں اترتے، ہم اس پر بغیر دیکھے ایمان لاتے ہیں۔ ایک بیشے قیمت رہنمائی کی کتاب کو جزدان میں لپیٹ کر اونچے مقام پر رکھ دیتے ہیں، آنکھیں بند کر کے اس کا طواف کرتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے چھونا تو درکنار، اس بارے میں سوچنے کا بھی وقت مشکل سے نکالتے ہیں۔ اللہ کے ہر حرف میں ایک جہان آباد ہے جس کا ہماری سوچ احاطہ بھی نہیں کر سکتی۔ اس نے اگلی آیت پڑھی، فَسُبْحَانَ الَّذِي بِیَدِهِ مَلَکُوتُ کُلِّ شَیْءٍ وَإِلَیْہِ تُرْجَعُونَ۔ وہ ذات پاک ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی بادشاہت ہے اور اسی کی طرف تم کو لوٹ کر جانا ہے۔ اللہ کی کتاب پڑھنے والے اس میں معنی تلاش کرتے ہیں۔ یوں تو ہر حرف عبادت ہے، سعادت ہے، لیکن ہم جلد از جلد کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ کی جستجو میں رہتے ہیں۔ ہم وہ بد نصیب ہیں جو مہلت زندگی کو کم جانتے ہیں اور کاروبار زندگی کو سمیٹنا اولین ترجیح گردانتے ہیں۔ وہ سوچوں میں گم تھی، آنسو اس کی گال بھگونے لگے تھے۔ اس نے ماہم سے یاسین کی تفسیر سنی تھی، جو ہر آیت کے پڑھنے کے ساتھ ساتھ خود بخود تازہ ہوتی جا رہی تھی۔ اللہ، آپ کبھی اپنے بندے کو اکیلا نہیں چھوڑتے۔ بندہ بھلے آپ سے دور ہو جاتا ہے، لیکن آپ ہمیشہ اس کے ساتھ ہوتے ہیں۔ مجھے میری بات کا جواب مل گیا۔ آپ یہی چاہتے تھے کہ سبحان میری زندگی میں آئے، میرا ہم سفر بنے۔ میں پاگلوں کی طرح اپنے آپ سے لڑ رہی تھی کہ میں نے کسی کی زندگی برباد کر دی۔ میں کل تک ارکم کو نکاح کے لیے منع کرنا چاہتی تھی، لیکن الفاظ ادا نہیں ہو رہے تھے کیونکہ آپ یہ نہیں چاہتے تھے۔ وہ
روتے ہوئے اپنے رب سے کلام کر رہی تھی۔ وہ ذات تو شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے، وہی تو ہے قادر حقیقی، قادر ذوالجلال، مسبب الاسباب، دن کی کایا رات اور رات کی دن میں پلٹتا ہے۔ وہ کاتب تقدیر کسی کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ میرے مالک، میرے پاس پروردگار سبحان کو مجھ سے دور مت کرنا۔ یہ دل اب کسی کی جدائی برداشت نہیں کر پائے گا، اب کسی کو کھونے کی ہمت نہیں ہے مجھ میں۔ میرے حال پر رحم کر اے اللہ، میرے حال پر رحم کر۔ وہ سجدہ ریز ہو کر گر گرا کر معافی دعائیں مانگ رہی تھی۔ بے شک دل کا سکون اللہ کے ذکر میں ہے۔ انسان پوری دنیا میں سکون کی تلاش کر لے، نہیں ملے گا، کیونکہ حق تعالیٰ نے خود بتا دیا کہ دل کا سکون میری یاد میں ہے۔ جب دل میں سکون ہوگا تو ظاہراً بھی طمانینت جھلکتی نظر آئے گی۔ دعا مانگنے کے بعد وہی اطمینان اس کے چہرے سے جھلک رہا تھا۔ اس نے جائے نماز الماری میں رکھی اور نیچے کچن کی طرف بڑھ گئی تھی۔ تبھی اس کی نظر کھڑکی سے باہر لون میں موجود انوشے پر گئی۔ یہ لڑکی جاگ بھی گئی۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کے پاس باہر چلی گئی۔ فلاور، آپ میری بات سن رہے ہو نا؟ آج سے ہم فرینڈ بن جاتے ہیں۔ لندن میں آپ کے جیسے بہت فرینڈز ہیں میرے۔ انوشے پودوں میں لگے پھولوں سے باتیں کر رہی تھی۔ انوشے، ثنا کے بلانے پر وہ جو گملے میں لگے گلاب کے پھول سے باتیں کر رہی تھی مڑی۔ خالہ، وہ اسے دیکھ کر مسکرائی۔ ادھر آؤ۔ وہاں کیا کر رہی تھی؟ ثنا نے اسے اپنے پاس بلایا تو وہ بھاگ کر اس کے پاس آئی، پھر دونوں وہیں سیڑھی پر بیٹھ گئی۔ میں فلاور سے باتیں کر رہی تھی۔ فلاور سے؟ ثنا نے حیران ہو کر پوچھا۔ جی، میں نے پڑھا تھا کہ فلاور لیونگ تھنگ ہیں اور وہ بھی ہماری طرح دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں۔ میں آپ کے فلاور سے فرینڈشپ کر رہی تھی، اس نے معصومیت سے کہا۔ لیکن اگر آپ اس سے فرینڈشپ کر لو گی تو میں کیا کروں گی؟ ثنا نے مصنوعی خفگی سے کہا۔ اوہو ثنا خالہ، ہر فرینڈ کی اپنی جگہ ہوتی ہے۔ آپ تو میری بیسٹ فرینڈ ہو۔ وہ پیار سے ثنا کے گلے لگ گئی۔ I love you so much خالہ۔ خالہ love you too جان۔ چلو آؤ ناشتہ کریں۔ دادی بھی اٹھ گئی ہوں گی۔ وہ دونوں ایک ساتھ اندر بڑھ گئی۔ دوپہر کے وقت سب لاؤنج میں بیٹھے تھے۔ رضا ہاؤس کے مکین بھی یزدان ہاؤس میں موجود تھے۔ رضا صاحب دادی کے ساتھ مل کر مہمانوں کی لسٹ بنا رہے تھے۔ ثنا اور ارقم دوسری طرف بیٹھے لیپ ٹاپ اور فائلز میں گھرے ہوئے تھے۔ کل انہوں نے پروجیکٹ سبمٹ کروانا تھا۔ رضا، میں سوچ رہی تھی علینا کو ادھر بلوا لوں، دونوں کو ایک گھر سے رخصت کرتے ہیں۔ اکیلی بچی ہے، یہاں رہے گی تو دل لگا رہے گا۔ ایک ہفتے کی تو بات ہے۔ دادی نے علینا اور اس کی ماما کو اکیلے رہنے کی وجہ سے کہا۔ میں بھی یہی سوچ رہا تھا۔ رابعہ نے بات کی تھی، بچے اپنے پروجیکٹ میں مصروف ہیں، کل ثنا اسے اپنے ساتھ لے آئے گی۔ ہاں یہ صحیح ہے۔ اور تم بتاؤ، ہو گئی لسٹ تیار؟ دادی سب کام اپنی نگرانی میں کروا رہی تھی۔ جی یہ دیکھیے۔ رضا صاحب بھی انہیں ایک ایک کام دکھا رہے تھے۔ اوف، فائنلی بن گیا۔ دونوں نے ایک دوسرے کے ہاتھ پر ہاتھ مارا۔ 7 گھنٹے کی انتہک محنت کے بعد ان کا کام پورا ہو گیا تھا۔ کسے کال کر رہے ہو؟ ارقم نے موبائل اٹھایا تو ثنا نے پوچھا۔ علینا کو۔ ہم نے تو مل کر کام کر لیا، اس سے بھی تو پوچھوں؟ ارقم کا مسکرا کر علینا کا ذکر کرنا ثنا کو بہت اچھا لگا۔ ابے، اس نے سیٹی کے انداز میں لب سکیڑے۔ تم یہ سمیٹو، میں آتا ہوں۔ وہ فون کان پر لگائے اٹھ گیا۔ ثنا نے اپنا موبائل اٹھایا۔ وہ صبح سے بار بار سکرین آن کر کے دیکھ رہی تھی کہ شاید کوئی پیغام ہو، لیکن موبائل خاموش تھا۔ سبحان، کیا تم مجھ سے ناراض ہو گئے ہو؟ اس نے سبحان کا نمبر ملایا، لیکن دوسری طرف سے کوئی جواب نہیں مل رہا تھا۔ سبحان، فون اٹھاؤ، وہ دل میں بار بار کہہ رہی تھی۔ ثنا، دادی اس کے پاس آ کر بیٹھی تو اس نے فون سائڈ پر رکھا اور ان کی طرف مڑی۔ جی دادی، کل کے بعد تو نے کہیں باہر نہیں جانا؟ دادی نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ ابھی تک تو کوئی پروگرام نہیں ہے، ہاں لیکن بن جائے وہ الگ بات ہے، اس نے اپنی ہی دھن میں جواب دیا۔ چپ کرو، کوئی پروگرام نہیں بنانا۔ پرسوں تجھے اور علینا کو مایوں بٹھا دیں گے، کوئی تو روپ آئے دلہن میں۔ دادی غصہ ہوئی تو اسے احساس ہوا۔
दादी इतनी जल्दी? उसने मुंह बनाया। कोई जल्दी नहीं, बस 2 दिन ही तो होंगे। दादी पुरानी रवायती खातून बन गई। अच्छा अच्छा ठीक है, जैसा आप कहें। वो प्यार से उनके गले लग गई। चलो अब खाना खा लो, सुबह से पढ़ रही हो। जी दादी, बहुत भूख लग रही है, अरकम कमरे में आते हुए बोला। जल्दी से दोनों हाथ धोकर आओ, मैं महक को कहती हूँ कि खाना लगाए। वो उठकर चली गई तो सना ने अरकम की तरफ देखा जो सर पीछे गिराए सोफे पर लेटा था। कम्मू, अहमद जीजू कहाँ हैं? सना ने यहाँ वहाँ देख कर पूछा। वो अनोशे को बाहर लेकर गए हैं, उसको आइसक्रीम खानी थी। अरकम ने आंखें बंद किए ही जवाब दिया। कम्मू, अहमद जीजू बहुत बदल गए हैं, उनकी हंसी कहीं खो गई है। उसकी आवाज़ भीग गई। अरकम सीधा हुआ। सना, उनका नुकसान हमसे बड़ा है, जिसकी भरपाई हम में से कोई नहीं कर सकता। अनोशे ने मेरे जीजू को दोबारा जीना सिखाया है। थैंक यू अल्लाह, आपने अनोशे को हमारी जिंदगी में भेजा। उसने आंखें बंद करके खुदा का शुक्र अदा किया। सना, अरकम आ जाओ। महक की आवाज़ पर दोनों नीचे की जानिब भर गए। सना, वो आंखें बंद किए लेटी थी जब उसके कमरे का दरवाज़ा खटका। उसने जल्दी से उठकर दरवाज़ा खोला। घड़ी रात के 11:30 बजा रही थी। भाभी, महक सामने खड़ी थी। क्या हुआ भाभी, सब खैरियत है? सना ने हैरत से उसे देखते हुए पूछा। सना, वो उमर का दूध ख़त्म हो गया है और वो रोए जा रहा है। अली के सर में दर्द था, इसलिए वो सो गए। मैं कब से कोशिश कर रही हूँ कि उमर सो जाए, लेकिन सो ही नहीं रहा। भाभी, भूख लगी होगी ना, तभी रो रहा है। वो परेशान हुई। हाँ, अब यहाँ कोई करीब स्टोर है तो हम ले आते हैं जाकर, महक ने उससे कहा तो वो सोचते हुए बोली। अब तो दुकानें बंद हो गई होंगी, आप रुकें, मैं कुछ करती हूँ। वो फौरन बेड की तरफ बढ़ी और अपना मोबाइल उठाकर अरकम को फ़ोन किया, जिसने झट कॉल रिसीव की। कम्मू, जल्दी गाड़ी निकाल, मैं आ रही हूँ। सना ने हेलो सुनते ही कहा। गाड़ी में ही बैठा हूँ, आ जाओ, अरकम ने कहकर दांतों में जुबान दबाई। तुम गाड़ी में क्या कर रहे हो? उसने हैरानगी से पूछा। वो मैं बोर हो रहा था तो सोचा बाहर से चक्कर लगा आऊं, उसने अटकते अटकते कहा। तुम्हारा तो मैं सुबह रजा अंकल को बताऊंगी। उसने फोन बंद किया और स्टॉलर लेकर जाने लगी। तभी महक ने रोका। सना जी। सना समझी कुछ और भी चाहिए होगा। बाल सही कर लो, सना ने जूड़ा बनाया हुआ था। ऐसे ही ठीक है, वो लापरवाही से बोली। ये अजीब लग रहा है। सना ने उसे घूरा। प्लीज, महक ने इल्तिजा की। ओके। वो शीशे के सामने आ गई और बाल सही से पोनी में कैद किए। ये लो। महक ने लाइट कलर का ग्लोव उसकी तरफ बढ़ाया। भाभी, मैं इस वक्त ये लगा कर बाहर जाऊं? उसने हैरत से महक को देखा। हाँ प्लीज ना। उसने महक से झपटने के अंदाज में ग्लोव पकड़ा और लगाकर उसकी तरफ मुड़ी। अब ठीक है कहती हैं तो मेकअप भी कर लेती हूँ, सना ने जल कर कहा। हाँ वैसे आइडिया बुरा नहीं है, महक ने आंख मारते हुए कहा। भाभी, हाँ मजाक कर रही हूँ, ऐसे ही बहुत अच्छी लग रही हो, अब जाओ। सना बाहर चली गई तो 2 मिनट बाद ही महक के मोबाइल पर अरकम का मैसेज आया। थैंक यू भाभी, गुड नाइट। महक ने मुस्कुराकर सर झटका और अपने कमरे की जानिब भर गई जहां उमर आराम से सो रहा था। शुक्र है दूध मिल गया। कम्मू, जल्दी गाड़ी चलाओ, उमर रो रहा होगा, सना बेचैनी से कहने लगी। चला तो रहा हूँ, कितनी तेज चलाऊं? अरकम ने उसे घूरा। 5 मिनट बाद उसने गाड़ी कैफे के सामने रोकी। कम्मू, यहाँ क्यों रोकी है? उसने कैफे देखकर उसे घूरा। चाय पीने का दिल चाह रहा है, अरकम ने जमाई रोकते हुए कहा। तुम्हारा दिमाग खराब है, रात के 12 बजे तुम चाय पियोगे? भाभी हमारा इंतजार कर रही होंगी। सना को उमर की फिक्र थी। सन 2 मिनट लगेंगे, आ जाओ। वो गाड़ी से उतर गया तो वो भी पाँव पटक कर उसके पीछे आई। कम्मू, मैं तुम्हें घर जाकर बना दूंगी, मुझे माफ करो, तुम्हारे हाथ की मैं नहीं पी सकता। सना ने उसके कंधे पर मुक्का मारा तो वो बुलबुला उठा। वो अंदर आ गए जहां कोई नहीं था। अभी वो देख ही रही थी तभी मैनेजर उनके पास आया। जी सर। सना के माथे पर बल पड़े। बात सुने, ये आपने बंद क्यों नहीं किया? इससे पहले तो ये 10 बजे ही बंद हो जाता है। मैनेजर ने घबरा कर अरकम को देखा। तुम्हें इससे क्या सन? आप 2 चाय ले आए, अरकम ने मैनेजर को भेजा। सना का कुछ पता नहीं, अभी लड़ने लग जाए। ओके सर, आप ऊपर चले जाएं। ऊपर क्यों?
ہم یہیں بیٹھیں گے، ثنا نے آگے بڑھتے ہوئے کہا۔ میم یہاں سے صفائی کرنی ہے، آپ اوپر چلے جائیں۔ وہ پاؤں پٹکتی اوپر کی جانب بڑھ گئی۔ ارکم آدھی سیڑھیاں ہی چڑھا، پھر واپس نیچے آ گیا۔ سبحان اوپر ہی ہے؟ ارکم نے مینیجر سے پوچھا۔ جی سر، وہ اوپر ہی ہیں۔ اوکے، آپ بس ایک کپ کافی لے آئیں۔ یا اللہ، مجھے ثنا کے ظلم سے بچا لینا، اس نے دعا کی اور صوفے پر ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ وہ منہ بناتی اوپر آئی جہاں اندھیرا تھا۔ کمو، یہاں کی لائٹ تو آن کر دو۔ وہ غصے سے پیچھے مڑی، اسی وقت پورا ہال روشنی میں نہا گیا اور اس پر غباروں کی بارش ہونے لگی۔ ہلکا ہلکا ہیپی برتھ ڈے سانگ چلنے لگا۔ وہ سیدھی ہوئی، آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ ہال بہت خوبصورتی سے سجایا گیا تھا۔ بلیک جینز پر وائٹ شرٹ پہنے وہ آہستہ آہستہ چل کے اس کے سامنے آیا اور بولا، ہیپی برتھ ڈے۔ سبحان، یہ سب؟ وہ اب تک حیران تھی۔ کیسا لگا؟ سبحان نے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ یہ سب کیوں کیا ہے؟ میری جان کی برتھ ڈے ہو اور میں کچھ اسپیشل نہ کروں، ایسا ہو سکتا ہے؟ باقی باتیں بعد میں، آؤ جلدی سے کیک کاٹو۔ سبحان اس کا ہاتھ تھام کر اسے ٹیبل تک لایا جہاں بہت ہی پیارا کیک موجود تھا اور اس کے ساتھ 2 گفٹ رکھے ہوئے تھے۔ کٹ کرو۔ سبحان نے کیک کی طرف اشارہ کیا۔ میں برتھ ڈے نہیں مناتی سبحان، وہ اپنی کیفیت چھپاتے ہوئے سر جھکا کر کہنے لگی۔ لیکن میں مناتا ہوں، وہ باضد ہوا۔ میں نہیں چاہتی۔ وہ ایک دم ہی تلخ ہو گئی اور غصے سے مڑ کر جانے لگی تھی، تب بھی سبحان نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ دیکھو ثنا، تم غصہ مت ہو، میرا دل تھا میں تمہاری برتھ ڈے سیلیبریٹ کروں، سبحان نے اسے گمبھیر لہجے میں کہا۔ لیکن میرا دل نہیں ہے، بس اب اپنی برتھ ڈے نہیں مناتی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی آواز لڑکھڑائی۔ آج سے پہلے میں تمہاری زندگی میں نہیں تھا، اب میں چاہتا ہوں کہ تم مناؤ۔ سبحان نے یہ سب اس کا ڈر نکالنے کے لیے کیا تھا۔ ارکم سے معلوم ہوا تھا اسے کہ ماہم کے بعد وہ برتھ ڈے نہیں مناتی۔ میں نے بس ایک دفعہ کہہ دیا ہے کہ میں برتھ ڈے نہیں مناتی سو نہیں مناتی، وہ غصے سے بولی۔ سبحان نے اسے دیوار کے ساتھ لگایا اور اپنے دونوں بازو دیوار پر اس کے ارد گرد رکھ لیے۔ ثنا، تم اس شادی سے خوش نہیں ہو تو مجھے بتاؤ، میں کل بھی تم سے پوچھا تھا کہ کیا بات ہے۔ سبحان اس کا اکھڑا اکھڑا انداز دیکھ کر کہے بغیر نہ رہ سکا۔ کوئی بات نہیں ہے، تم فضول کی ضد کر رہے ہو۔ وہ اب بھی سر جھکائے ہوئے تھی۔ کیا تم میرے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتی؟ ثنا نے چونک کر اسے دیکھا، اس کا لہجہ دکھی تھا۔ ایسی بات نہیں ہے سبحان، میرا دل نہیں ہے۔ اس کی آنکھیں نم ہونے لگی۔ میرا تو ہے نا، میں کیا کروں؟ وہ چڑ کر بولی۔ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہہ دو کہ تم مجھ سے پیار کرتی ہو، ایک دفعہ میری آنکھوں میں دیکھ کر بولو تم کیک نہیں کاٹنا چاہتی۔ ثنا نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ سبحان، آنسوؤں نے اس کے الفاظ گلے میں ہی روک دیے۔ اس نے سر نیچے کر لیا۔ سبحان نے اس کا ہاتھ تھام کر اپنے دل پر رکھا۔ یہ دل اب بس تمہارے لیے دھڑک رہا ہے، کیا تم اس دل کو ناراض کر کے اس کی دھڑکن روکنا چاہتی ہو؟ ثنا نے جھٹکے سے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ اس کے آنسوؤں میں تیزی آ گئی۔ وہ جس بات کو سوچ سوچ کر ہی بے چین تھی، سبحان نے کتنی ہی بے دردی سے بول دیا۔ اس نے زور سے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، ایسا مت بولو پلیز، ایسا مت بولو۔ سبحان نے بھیگی پلکوں سے مسکرا کر اس کے سر سے اپنا سر ملایا۔ میری ثنا میری خاطر برتھ ڈے منائے گی نا؟ اس کی بات پر ایک دم وہ جیسے خواب سے جاگی اور اپنا ہاتھ جھٹکے سے کھینچ کر اسے دور کیا۔ نہیں، میں کوئی برتھ ڈے نہیں منانا چاہتی، وہ چیخی۔ ثنا، شٹ اپ سبحان، بی میچور، اوکے؟ وہ سیڑھیوں کی طرف بڑھنے لگی لیکن سبحان نے اس کا بازو پکڑ لیا اور اسے اپنے سامنے کیا۔ کیا امیچورٹی دکھائی ہے میں نے؟ سبحان کو بھی غصہ آ گیا۔ یہ سب جو تم کر رہے ہو، اس سے کیا مل رہا ہے؟ وہ اس کا ہاتھ جھٹکتے ہوئے پوچھنے لگی۔ اوکے، مجھے نہیں مل رہا تو تمہیں کیا مل رہا ہے یہ سب کر کے؟ وہ اس کے قریب آیا۔ ثنا 2 قدم پیچھے ہوئی۔ سبحان پلیز اسٹے اوے فرام می۔ سبحان نے اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھاما۔ کیسے دور رہوں ثنا؟ کوئی ایک لمحہ ایسا نہیں جس میں تم میرے ساتھ نہیں۔ ثنا نے پلکیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ صبح اٹھ کر سب سے پہلے تمہارا خیال آتا ہے،
कोई एक पल ऐसा नहीं है जब मैं तुम्हें सोचता नहीं हूँ और तुम कहती हो दूर रहो। उसकी आवाज़ में दुख साफ झलक रहा था। आंखें बंद करूं तो तुम नजर आती हो। तुम्हें सामने ना पाकर दिल बेचैन हो जाता है। तुम्हें देखकर दिल को तसल्ली मिलती है और तुम कहती हो दूर रहूं। वो उसके चेहरे से हाथ हटाकर 2 कदम पीछे हुआ। उस दिन तुम्हें बुखार था, खुदा गवाह है, पूरा दिन पूरी रात बस तुम्हें ही सोचा मैंने। जब फ़ोन पर तुम्हारी आवाज़ सुनी तब दिल को करार आया और तुम कहती हो मैं तुमसे दूर रहूं। कैसे सना, कैसे? मैं मजबूर हूँ अपने दिल के हाथों। मैं नहीं रह सकता तुमसे दूर, तो बिल्कुल भी नहीं रह सकता। उसने चेहरा मोड़ लिया। सना नम आंखों से उसे देखे गई। तुम ये कहो कि सुबहान शाह तुम मर जाओ तो मैं अभी मर जाऊंगा, क्योंकि ज़िंदगी में अगर तुम नहीं तो इस ज़िंदगी की मुझे ज़रूरत नहीं है। मैंने सोचा था तुम्हें अपनी ज़िंदगी में शामिल करके तुम्हारी ज़िंदगी खुशियों से भर दूंगा, लेकिन अगर तुम ही खुश नहीं होगी तो मैं कैसे रह सकता हूँ। सना ने दहल कर उसे देखा। सुबहान ऐसा मत कहो, प्लीज़ मत कहो। उसने आंखें बंद किए तड़प कर उसे पुकारा और उसके आगे हाथ जोड़े। वो पलटा। वो फौरन उसके जुड़े हुए हाथ पकड़े। सना ने उसकी आंखों में देखा। उसका चेहरा दोनों हाथों में थामा। उसकी आंखों में सुबहान के लिए मोहब्बत साफ दिखाई दे रही थी। सुबहान, तुम नहीं जानते, जिनसे भी मैंने प्यार किया है वो लोग मुझे छोड़कर चले गए हैं। मैं तुमसे प्यार नहीं कर सकती, नहीं कर सकती। वो रोते हुए कहती। उसे बहुत मासूम लगी। ऐसा नहीं है, वो सब तो किस्मत थी तुम्हारा, इसमें कोई कसूर नहीं है। सुबहान यही सब तो ठीक करना चाहता था। नहीं सुबहान, मेरा दिल नहीं मानता। अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं तो मर जाऊंगी। सुबहान उसके इकरार पर मुस्कुरा दिया और उसका हाथ थामकर अपने लबों को लगाया। सना ने उसके सीने पर सर रख लिया और आंसू बहाती रही। काफ़ी देर गुजरने के बाद सुबहान शरारत से बोला, अगर दादी ने हमें ऐसे देख लिया तो क्या होगा? सना आहिस्ता से उससे अलग हुई। मैं कभी ये सर अपने सीने से ना हटाता, लेकिन अभी मजबूरी थी। हाँ, 4 दिन बाद कुछ नहीं कहूँगा, वो शरारत से बोला। सना ने नज़रें चुराई। वो शर्मिंदा होने लगी थी। सुबहान ने उसका चेहरा थामा और अपनी तरफ किया। शर्मिंदा गैरों से हुआ जाता है और मैं तो अपना हूं ना। उसकी बात पर वो झिंप गई। सुबहान ने उसके आंसू साफ किए। सना, जिंदगी मौत अल्लाह के हाथों में होती है, इंसान का इसमें कोई अमल दखल नहीं है। इसलिए अपने दिल से ये बात निकाल दो। जब तुम मेरे लिए दुआ करोगी तो मुझे कुछ भी नहीं होगा और मैं जानता हूँ तुम मेरे लिए दुआ करती हो। इसलिए अब मुस्कुराओ और अपनी शादी की तैयारी खुश होकर करो। दिल में उठने वाली सारी परेशानियां ख़त्म कर दो। बस मेरे और अपने बारे में सोचा करो, समझी? मैंने पहले भी कहा था तुम तकलीफ़ में होती हो तो तुमसे 10 गुना ज़्यादा तकलीफ़ मैं महसूस करता हूँ, इसलिए खुश रहा करो। ओके, अब मुस्कुराओ। वो मुस्कुराई तो सुबहान ने प्यार से उसकी पेशानी पर मोहब्बत की मोहर लगाई। आओ अब केक काटते हैं। वो उसका हाथ थाम कर टेबल के पास ले आया और छुरी उसको पकड़ाई। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे सना, हैप्पी बर्थडे टू यू। सना ने मुस्कुराते हुए केक का पीस उसकी तरफ बढ़ाया। सुबहान ने थोड़ा सा खाकर उसको भी खिलाया। चलो अब गिफ्ट खोलो। सुबहान ने गिफ्ट उसको पकड़ाया। सना ने आहिस्ता से वो पकड़ा और खोला तो उसका मुंह खुल गया। ये कब ली? उसने हैरत से सुबहान को देखा। दोनों की बहुत ही प्यारी तस्वीर थी जिसमें सुबहान ने मुस्कुराकर उसके हाथ पकड़े हुए थे और वो उसे देख रही थी। तस्वीर साइड से ली गई थी। जब मैं तुमसे कल मिलने आया था महक भाभी बाहर ही थी। अरकम को अलीना के पास भेजकर उन्होंने मुझे तुम्हारे पास भेजा था। ये तस्वीर उन्होंने ही ली थी तो मैंने सोचा उससे कीमती तोहफा और क्या हो सकता है। कैसा लगा? बहुत अच्छा। उसे बहुत अच्छा लगा था। ये भी है। उसने एक और गिफ्ट उसकी तरफ बढ़ाया। सना ने आहिस्ता से वो खोला तो उसमें बहुत ही प्यारा और नाजुक सा डायमंड सेट था। वाह सुबहान, ये बहुत प्यारा है। तुम्हें अच्छा लगा? सुबहान ने उसे मुस्कुराते हुए देखकर लंबा सांस लिया और पूछा। हाँ बहुत अच्छा है, लेकिन मैं इतनी ज्वेलरी नहीं पहनती। मालूम है, लेकिन मैं तुम्हें ये पहने देखना चाहता हूँ। उसकी बात पर वो मुस्कुराई।
सन बस कर दे यार, दादी ने तुझे कुछ नहीं कहना, मेरा सर फाड़ देगी। वो दोनों अरकम की तरफ मुड़े, जिसकी आंखों से लग रहा था वो सोकर उठा है। सना ने टाइम देखा तो वो उछली, उफ अरकम 2 बज गए, दादी को पता चला तो सबकी बैंड बज जाएगी। चलो। उसने गिफ्ट्स अरकम को पकड़ाए, वो मुंह बनाकर नीचे चला गया। वो भी जाने लगी। सुबहान मुस्कुराकर उन्हें देख रहा था। वो पलटी, क्या हुआ, कुछ रह गया है? सुबहान ने सोफे की तरफ देखा कि कहीं मोबाइल तो नहीं रह गया। सना भागकर उसके गले लग गई तो उसको हैरत का झटका लगा। कहाँ वो नजरें उठाकर नहीं देखती। और अब आई लव यू सुबहान, लव यू सो मच। मुझे ऐसा लग रहा है 7 सालों से जो बोझ मेरे दिल पर है वो हट रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है मैं वही 15 साल की सना हूँ जिसकी जिंदगी में सब कुछ है। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करने लगी हूँ। उसके इजहार पर सुबहान खुलकर मुस्कुराया। मैं भी तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ और तुम्हें हमेशा खुश देखना चाहता हूँ। अब जाओ, ये ना हो दादी वाकई में आ जाए। हाँ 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 हाँ, दुआ करना वो जागी ना हो। अल्लाह हाफिज। वो मुस्कुरा कर चली गई तो सुबहान ने लंबा सांस लिया और मुस्कुराकर दादू को कॉल मिलाई और कैफे के मैनेजर का शुक्रिया अदा करके घर की जानिब बढ़ गया। सूरज पूरे जोरों शोर से चमक रहा था। मौसम आज बहुत गर्म था। वो तैयार होकर नीचे आई जहां लाउंज में सब बैठे थे। अस्सलाम वालेकुम। वो सबको सलाम करके अनोशे के साथ सोफे पर बैठ गई जो दानियाल के साथ उसके ब्लॉक्स से खेल रही थी। इतना लेट क्यों उठी हो सना? जल्दी उठने की आदत डालो। ससुराल वाले हरगिज ऐसी बहू नहीं पसंद करते जो दोपहर तक घोड़े गधे बेचकर सोती रहे। सना ने अपना सर पकड़ा। दादी रात को देर से सोई थी, जल्दी सोया करो ना। ओके, आगे से जल्दी सो जाऊंगी। अब मैं चलती हूँ, नाश्ता तो कर लो, दादी ने टोका। नहीं दादी, अभी मेरा बिल्कुल मूड नहीं है। अनोशे इशारे से अहमद से कुछ पूछ रही थी। सना ने उसे देखा। खाला? वो हिचकिचाई। जी? उसके गले लग गई। हैप्पी बर्थडे सना। खाला आई लव यू। सब ने सना को देखा, कहीं उसको बुरा तो नहीं लगा क्योंकि उसने सबको बहुत पहले ही कह दिया था कि कोई मुझे बर्थडे विश नहीं करेगा। उसने मुस्कुराकर प्यार से अनोशे को प्यार किया। थैंक यू सो मच जानी। सना को मुस्कुराता देखकर बाकी सब भी मुस्कुरा उठे और उसको विश किया, जिस पर उसने सबका शुक्रिया अदा किया। अब मैं चलती हूँ, शाम को मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज। वो अपना प्रोजेक्ट सबमिट करवा कर यूनिवर्सिटी से बाहर आई। पार्किंग में जाते हुए उसने अरकम को कॉल मिलाई। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, मैंने करवा दिया, तुम ऑफिस हो? चलो ठीक है। अलीना का कुछ पता है? उसने करवा दिया है। चलो ठीक है, अल्लाह हाफिज। उसने मोबाइल बंद किया, फिर सुबहान को कॉल मिलाते हुए गाड़ी में बैठ गई। फोन क्यों बंद जा रहा है? उसने झंझलाकर दादू को फोन किया। अस्सलाम वालेकुम दादू, क्या हाल है? वालेकुम सलाम, मैं ठीक, मेरी गुड़िया कैसी है? मैं भी बिल्कुल ठीक। सालगिरह की बहुत मुबारक हो। थैंक यू सो मच दादू। अच्छा दादू, एक बात पूछनी थी। वो सोच रही थी कैसे पूछे। सुबहान का पूछना है। उन्होंने उसकी मुश्किल आसान कर दी। जी जी दादू, उसका फोन बंद जा रहा है। मैं तुम्हें एड्रेस सेंड करता हूँ। वैसे आज के दिन वो अकेला ही रहता है। क्यों दादू, क्या हुआ है? बेटा, उसके मम्मी डैडी की बर्थडे है आज। ओके दादू, मैं फिर आपसे बात करूंगी। उसने फोन बंद करके साइड पर रखा। सुबहान का भी तो दादू के सिवा कोई नहीं है, वो सोच रही थी। तभी दादू का मैसेज आया और उसने गाड़ी फार्म हाउस की तरफ मोड़ ली। कुछ देर बाद वो फार्म हाउस के सामने खड़ी थी। यस मैम, आपको किससे मिलना है? गार्ड ने पूछा। सुबहान से। आप सना यजदान हैं? जी। आप आ जाए मैम, अर्जमन साहिब का फोन आ गया था। वो सर हिलाकर अंदर बढ़ गई। जो ही वो अंदर आई, बच्चों को देखकर हैरान हुई। ये बच्चे? उनमें से एक बच्चे की नज़र उस पर पड़ी तो उसने सबको सना की तरफ मुतवज्जा किया। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हो आप सब? वो मुस्कुराकर उनके करीब आ गई। आप तो हमारे प्रिंस की प्रिंसेस हो। एक गोल मटोल सा बच्चा चहक कर बोला। हाँ, ये तो प्रिंसेस है। सना मुस्कुराई और घुटनों के बल नीचे झुकी। आप सबका प्रिंस किधर है? वो पीछे पूल एरिया में है, बच्ची बोली। ओके, आप सब यहाँ खेलो, मैं उनसे मिलकर आती हूँ। वो मुस्कुराकर पीछे की जानिब बढ़ गई। वो दीवार के साथ टेक लगाकर खड़ी हो गई। सुबहान पाँव पूल में डाले, फ्रेम हाथ में पकड़े उस पर हाथ फेर रहा था।
मैं कैसे भूल गई, सुभान भी तो अकेला है। उसने तो आज तक कभी जाहिर नहीं किया उसके मामा बाबा नहीं हैं। बस सारा दर्द अपने अंदर ही रखेगा। ये लड़का बहुत ही हीरो बनने का शौक है। उसने आंसू साफ किए और सैंडल उतार कर उसके साथ पानी में पाँव डालकर बैठ गई। सुभान ने एकदम चौंक कर उसे देखा। तुम? हाँ मैं, वो मुस्कुराकर कहती उसे हैरान कर गई। तुम वाकई में ही हो? हाँ, मैं जागती आंखों से ख्वाब देखने लग गया हूँ। सना ने उसे घूरी दिखाई और कंधे पर हल्का सा हाथ मारा। ये मार कुटाई मेरी सना ही कर सकती है। अब यकीन आ गया, तुम वाकई में ही हो। उसका मेरी सना कहने पर वो मुस्कुराई। तुम्हें यहाँ का कैसे पता चला? दादू ने बताया। अच्छा, अब आ ही गई हो तो आओ बाहर चलते हैं, तुम्हें फार्म हाउस दिखाता हूँ। वो उठने लगा जब सना ने उसका हाथ पकड़ लिया। क्या हुआ? बैठो इधर ही। वो वापस बैठ गया। ये बच्चे, उसने लॉन की तरफ इशारा किया, मेरी मामा की फ्रेंड का शेल्टर होम है। ये सब मेरे दोस्त हैं। वो मुस्कुरा कर बोला, लेकिन आंखों में दर्द था। सुभान, सना ने उसका हाथ अपने हाथों में दबाया। मेरा हर दर्द मुझसे दूर करना चाहते हो? मेरी जिंदगी में खुशियाँ लाना चाहते हो? मेरी हर बात बिना कहे समझ जाते हो? मेरी भी तो मदद करो मोहब्बत के इस मुकाम तक पहुंचने में। मैंने तो ये पहले सोचा ही नहीं। तुम भी तो अकेले हो मेरी तरह। तुम्हारे पास भी दादू के सिवा कोई रिश्ता नहीं है। तुमने कभी किसी पर कुछ जाहिर नहीं होने दिया, लेकिन आज मुझे लग रहा है तुम्हारे अंदर बहुत सी बातें हैं। मैं हूँ तुम्हारे साथ। सुभान, मुझे बताओ। उसने अभी भी उसका हाथ थाम रखा था। सुभान ने लाल होती आंखें उठाकर उसे देखा, फिर अपना दूसरा हाथ सना के हाथ पर रखा जिसके नीचे उसका हाथ था, और पानी को देखते हुए बोला, सना, मैं इन बच्चों को हर महीने अपने पास लाता हूँ यहाँ। मेरा बस चले तो इनको हमेशा अपने पास रखूँ और उनकी हर कमी को पूरा करूँ। लेकिन मैं इनको उनके वालिदैन लाकर नहीं दे सकता, उनका प्यार लाकर नहीं दे सकता। सना, मैं 14 साल का था जब मम्मी डैडी मुझे छोड़कर चले गए। हम बाहर ही रहते थे। डैडी का बिजनेस बाहर ही था। दादू पाकिस्तान में बिजनेस कर रहे थे। पढ़ाई की वजह से डैडी ने मुझे 2 साल पहले ही दादू के पास भेज दिया था। मम्मी के लिए मुझसे दूर रहना मुश्किल था और मेरे लिए भी। डैडी अपना बिजनेस बाइंड अप कर रहे थे। दादू मुझसे बहुत प्यार करते हैं। वो शाम को मेरे साथ खेलते भी थे। हम बाहर अब भी जाते थे। मैं शुरू में सबका लाडला रहा हूँ। एक दिन जब मैं स्कूल से वापस आया तो मम्मी की कॉल आई हुई थी। उन्होंने मुझे बताया कि वो पाकिस्तान आ रहे हैं। मैं बहुत खुश था। सना, 2 साल बाद मैंने अपने मम्मी डैडी से मिलना था। मैंने फ़ोन पर बहुत बातें की। मम्मी से, डैडी से। मैं रात तक उनका इंतज़ार करता रहा। दादू ने कहा कि सो जाओ सुभान, वो फजर के वक्त पहुंचेंगे। लेकिन मैं लाउंज में दरवाजे के पास ही बैठा रहा और उनका इंतज़ार करते वही मेरी आंख लग गई। वो चंद लम्हों के लिए खामोश हुआ, शायद आंसू अंदर उतारे थे। फिर बोला, लेकिन सना, मेरा वो इंतजार ही रहा। मम्मी डैडी तो मुझे हमेशा के लिए छोड़कर चले गए। सना ने उसका हाथ मजबूती से थामा हुआ था। उस वक्त उसे बहुत टूटा हुआ लग रहा था। 2 आंसू सुभान की गाल भिगो गए। उनका प्लेन क्रैश हो गया था। उस वक्त मैं बहुत रोया। मैं मम्मी के गले लगना चाहता था। मैं चाहता था मैं भाग कर डैडी के पास जाऊं और वो मुझे उठा लें जैसे बचपन में उठाते थे जब मैं स्कूल से आता था। लेकिन सब खत्म हो गया। मैं उनके गले नहीं लग सका। उस वक्त मैं खुद को बहुत अकेला महसूस करने लगा था। मेरा पढ़ाई में दिल नहीं लगता था। फिर दादू ने मुझे संभाला। उन्होंने 1 साल के लिए मुझे स्कूल छुड़वा दिया। अपना बिजनेस फुरकान अंकल के हवाले कर दिया। सना, उन्होंने अपने दिन रात मेरे हवाले कर दिए। वो रोज मुझे अपने साथ नमाज के लिए मस्जिद लेकर जाते, फजर के बाद कुरान पढ़ाते। पता है सना, दादू मुझे कहते थे, सुभान, कभी भी अल्लाह से शिकवा मत करना। वो अपने पसंदीदा बंदों को ही तकलीफ देता है। कोयला ही जल जल कर हीरा बनता है। वो कहते थे, हमारे नबियों ने तो बहुत सी तकलीफों का सामना किया। हमारी तकलीफ तो उनके सामने कुछ भी नहीं है। किसी ने बेटे की जुदाई में आंखों की बिनाई गिनवाई तो कोई मछली के पेट में कैद रहा, लेकिन कभी जुबान पर शिकवा नहीं किया। सबसे आला मिसाल तो हमारे सामने हमारे नबी की है।
جن کے والد ان کی پیدائش سے پہلے ہی فوت ہو گئے اور والدہ 6 سال کی عمر میں وہ بھی اکیلے تھے۔ ہم ان کا مقابلہ تو ناؤز باللہ کبھی نہیں کر سکتے، لیکن اپنے نبی کی سنت پر عمل تو کر سکتے ہیں نا۔ دادو نے ایک دن مجھے کہا تھا، جانتے ہو سبحان، سمندر وسیع ہوتا ہے کہ لوگ اس سے متاثر ہو کر اسے دور دراز سے دیکھنے آتے ہیں۔ وہ سمندر میں اتر کر اچھا محسوس کرتے ہیں، ان کو عجیب سی خوشی ہوتی ہے۔ جانتی ہو کیوں؟ کیونکہ اس میں بڑا پن ہوتا ہے۔ وہ سب کو گہرائی میں برداشت کرنے کی قوت رکھتا ہے، کسی سے کوئی شکایت نہیں کرتا، اس میں کچھ بھی پھینکو اپنے اندر جذب کر لیتا ہے اور باہر سے تر و تازہ رہتا ہے۔ وہ وسیع ہوتا ہے، جذبات میں بھڑکتا نہیں ہے، اتار چڑھاؤ کی بھی منفرد اپنی چال ہوتی ہے۔ دادو نے مجھے کہا تھا، سمندر کی طرح گہرے ہو جاؤ، اپنے اندر دکھوں کو جذب کرنا سیکھو، برداشت کرنا سیکھو، صرف صبر و استقامت کو اپنا شعار بنا لو۔ غم ملیں تو اللہ کے آگے رونا، قدرت تمہیں مخلوق کے آگے رونے نہیں دے گی۔ لوگوں کی سننا شروع کر دو، اپنی کہانی بیان کرنا چھوڑ دو، کیونکہ ہم آسمان سے اشرف المخلوقات کا لیبل لگوا کر آئے ہیں۔ جتنے گہرے ہوں گے موت بھی دلکش لگے گی۔ جب ہم نے رہنا ہی نہیں ہے تو کیوں نہ سمندر بن کر مر جائیں۔ پھر میں نے اداس رہنا چھوڑ دیا۔ دادو کی باتوں نے مجھے سنبھالنے میں بہت مدد دی اور اسی وقت میں نے اللہ سے پکی والی دوستی کرنے کی ٹھان لی۔ دادو نے ہر موڑ پر میرا ساتھ دیا۔ جو ہی کالج سے فارغ ہوا تو ان کے ساتھ بزنس میں انٹرسٹ لینے لگا۔ ممی ڈیڈی کی یاد تو بہت آتی ہے، لیکن میں رو کر یا اداس ہو کر دادو کو پریشان نہیں کر سکتا۔ آج کا دن میرے لیے بہت اسپیشل ہوتا ہے۔ ممی ڈیڈی کی برتھ ڈے ایک ہی دن ہوتی ہے۔ مجھے آج بھی یاد ہے، مما پورا دن کچن میں کھڑے ہو کر ڈیڈی کے لیے ان کا پسندیدہ کیک بناتی تھی اور رات کو ڈیڈی ان کے لیے ان کا پسندیدہ کیک لے کر آتے تھے۔ I really miss my mom and dad۔ اور دیکھو، آج ایک اور اسپیشل لڑکی کی بھی برتھ ڈے ہے۔ اس نے مسکرا کر بھیگی پلکیں اٹھا کر ثنا کو دیکھا، جس کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا۔ اس کے دیکھنے پر وہ اس کے گلے لگ گئی۔ تم بہت اچھے ہو سبحان، میں پوری زندگی بھی اپنے خدا کا شکر ادا کرتی رہوں تب بھی کم ہوگا۔ I really love you۔ I love you too۔ بس اب تم مجھے مارنا مت، وہ شرارت سے بولا تو وہ مسکرا دی۔ سبحان نے اس کے آنسو صاف کیے۔ سبحان بھیا، آپ کی پرنسس بہت پیاری ہے۔ ان دونوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا جہاں سارا ٹولہ کھڑا انہیں مسکرا کر دیکھ رہا تھا۔ دیکھا، میں نے تو پہلے ہی کہا تھا پرنسس بہت پیاری ہے۔ وہ کھڑا ہوا اور ثنا کے آگے ہاتھ کیا، جس کو تھام کر وہ کھڑی ہو گئی۔ پھر جھک کر سبحان کے ممی ڈیڈی کی تصویر اٹھائی اور اسے گلے سے لگایا۔ آئی پرومس انکل آنٹی، میں آپ کے بیٹے کو ہمیشہ خوش رکھوں گا۔ اس نے مسکرا کر سبحان کو دیکھا جو بچوں کے ساتھ لاؤنج کی طرف جا رہا تھا۔ میں انجان راستوں کی مسافر تھی، بس ایک رہنما کی تلاش تھی۔ میں قدم قدم پہ لڑکھڑائی تھی، دل نے تڑپ کے اسے آواز لگائی تھی۔ نہ جانے وہ کہاں سے آیا، میرا ہاتھ تھاما، میرے قدم کے ساتھ قدم ملایا۔ میں اسے تکتی رہی، ایک خواب سی کیفیت میں چلتی رہی۔ وہ ایک محافظ کی طرح میرے ساتھ چلا۔ پھر خاموشی کو بھی زبان ملی، دل نے بھی صدا لگائی۔ مجھے ہر آزمائش سے رہائی ملی، بے جان وجود کو جان ملی۔ اس کی سرگوشی میری روح کو لگی، اس کی رہنمائی میں جی اٹھی۔ جس کی تھی تلاش وہ اب ختم ہوئی۔ ہاں، وہی ایک رہنما تھا میرا، جس کے سنگ میں ہو چلی، اس کی ہنسی میں کھو چلی۔